लैलतुल क़द्र में क्या दुआएं मांगनी है? दो दुआओं को फोकस ज्यादा करना है। एक, हिदायत अपने लिए भी, अपने माँ बाप के लिए, बीवी और बच्चों के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए, और इनकी अजवाज और इनकी औलाद, ये आपका फैमिली क्या हो गई? कंप्लीट। यूं दुआ मांगे, ऐ अल्लाह आफियत वाली जिंदगी दे, सीधे रास्ते पे चला दे मुझे, मेरे वालदैन को, वालदैन में बाप दादा सब आ गए, नाना नानी सब आ गए, मेरे वालदैन को, मेरे बीवी बच्चों को, मेरे बहन भाइयों, उनकी अजवाज और उनकी औलाद को। अजवाज में शौहर और बीवी दोनों आ गए हैं, तो ये आपकी फैमिली क्या हो गई? कंप्लीट। तो ये सबके लिए दुआ कर दी। तो चंद दुआएं, अब मौजूद चल पड़ा है तो मैं बता देता हूं जो मांगनी चाहिए, क्योंकि हमारे यहां दुआ ही नहीं, अजीब तरीके से दुआएं मांगी जा रही होती है। चंद दुआएं बहुत जरूरी हैं जो इन लैलतुल क़द्र में आपने कसरत से मांगनी है। एक दुआ सबसे पहले मैंने बताया, क्या मांगनी है? हिदायत। बल्कि इससे भी पहले अपने गुनाहों की मगफिरत, क्योंकि गुनाह दुआ की कबूलियत में आड़ बनते हैं। अल्लाह कहते हैं तू मेरी तो कुछ भी नहीं मानता और अपनी मुझसे मनवा रहा है, मैं जब तुझे आजमाइश में डालता हूं तो तू कुछ भी नहीं करता। तो पहले अल्लाह से माजरत करें, माफी मांगे, जो मेरे गुनाह हो चुके माफी चाहता हूं, मैं इकरार करता हूं मैं गलत हूं, तू मेरे गुनाहों को क्या कर दे? माफ। ये बार बार मांगे अल्लाह से, यही है इन्नका अफुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्ना। और दिल में नियत करें, अल्लाह मैं तुझसे वादा करता हूं आइंदा मैं गुनाह नहीं करूंगा। शैतान ऐसे मौके पे कहेगा हबे तू कर लेगा, तो क्यों झूठे वादे कर रहा है? तो शैतान को बोले तू और मैं जानूं, अल्लाह जाने, तुझे कबाब में हड्डी बन के तुझे क्या तकलीफ हो रही है? ये शैतान ना ऐसे मौके पे ये करवाता है ताकि मुंह से बात भी अच्छी ना निकालो आप। शैतान आएगा और कहेगा कि भाई तू दुआएं मांग रहा है कि तू मैं दोबारा नहीं करूंगा, तूने करना तो है ये काम दोबारा, क्यों अपने आप को धोखा दे रहा है? तो आप शैतान से क्या बोलो, भाई मेरा मामला अल्लाह का मामला, तेरे को बीच में तकलीफ क्या हो रही है? जैसे मैं जब शादी कर रहा था तो लोग मोहल्ले वाले कह रहे थे मुफ्ती साहब को क्या हो गया, फिर तीसरी शादी कर रहे हैं। तो एक साहब ने कहा भाई अपने खर्चे पे कर रहे हैं, लड़की के अब्बा राजी हैं, तो आपको तकलीफ क्या हो रही है? उनके घर वालों को हो तो समझ में आता है। तो यही बात शैतान को समझा दिया करें, सही है? ये वसवसे डालता है शैतान अमल से रोकने के लिए। तो भाई जब बाद में खुदा न खास्ता हो गया तो दोबारा तौबा कर लेंगे। अब ये थोड़ी कि अगर होने का खतरा है तो हम कोई अच्छा काम ही ना करें, बाकी अच्छे अमल भी छोड़ दें इस चक्कर में कि हमसे तो गुनाह हो जाता है तो हम क्या, हमें क्या? भाई हो जाता है तो जब होगा तो देखा जाएगा, अभी तो नहीं हो रहा ना, अभी तो जज्बा नहीं करेंगे बस। तो पहले क्या करना है? गुनाहों से तौबा, उसके बाद हिदायत की दुआ। सबसे बड़ी जरूरत क्या है? सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक। उसमें अपने लिए, बीवी बच्चों के लिए, अपने वालिदैन और बहन भाई और उनकी अजवाज और औलाद, ये पूरा बड़े बड़े रिश्ते कवर हो गए इसमें, ठीक है ना? फिर तीसरे नंबर पर दीन की खिदमत की दुआ कि अल्लाह हमसे दीन का बहुत काम ले ले, क्योंकि उलमा के लिए तो सबसे बड़ा की फजीलत ही यही है कि अल्लाह उनसे दीन की खिदमत ले ले। वो दुनिया में कारोबार के लिए नहीं है, शादियों के तो एक ज़िम्नी चीज है, उसके लिए शादियों को प्रमोट करने के लिए जरूर है क्योंकि वो भी दीन का एक हिस्सा है। अभी हमारे हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब कहते थे उलमा को खुद शादियां ना करो, लोगों को तरगीब दो। लोग कहते थे हजरत तरगीब कैसे दें जब खुद नहीं करेगा, खुद करोगे तो दीन के काम के काबिल नहीं रहोगे। इतने झगड़े होंगे ना कि बस इसी काम के रह जाओगे और किसी काम के नहीं रहोगे। तो अलबत्ता ये सुन्नत है जरूरी, तो लोगों को तरगीब दो, लेकिन वही बात है कि ऐसे तरगीब दें लोग कहेंगे खुद कर नहीं रहा। तो ऐ अल्लाह दीन का काम मुझसे बहुत ज्यादा ले ले। ताजिर है वो भी दुआ कर सकते हैं, दीन का काम ले ले, अल्लाह उसके माल से मदारिस बनवा दे, मस्जिदें बनवा दे, यतीम खाने खुलवा दे, तो कितनी बड़ी बात है। चौथी दुआ आफियत की। ये ना मांगा करे अल्लाह मुझे मालो दौलत दे दे, अल्लाह मेरी तनख्वाह 2 करोड़ करवा दे। इस तरह की दुआएं ये जुजियात हैं, हदफ को फोकस करना चाहिए। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल अफ़्वा वल आफिया, मुआफी चाहता हूं, आफियत, आफियत वाली जिंदगी, टेंशनों से पाक जिंदगी चाहिए। अब वो अल्लाह की मर्जी है, पैसा दे के टेंशन से पाक कर दे या बगैर पैसे के आपको टेंशन फ्री बना दे। आफियत चाहिए मुझे, फिर दीनी व दुनिया वल आखिरा, दीन में भी आफियत, मेरा दीन भी मुसीबतों से महफूज रहे, मेरी दुनिया भी और आखिरत भी। वफी अहली व माली, मेरे घर बार भी परेशानियों से महफूज रहे, बीवी बच्चे भी, व माली, और मेरा माल भी मुसीबतों से महफूज रहे। मालों पे हलाकतें आ जाती हैं, फैक्ट्रियों को आग लग जाती है, तो ये बड़ी जामे दुआ है, समझते हो। उसके बाद एक दुआ अल्लाह से और मांग लो। शादीशुदा आदमी के लिए घर एक बड़ी टेंशन होता है ना,
وہ کہہ سکتا ہے کہ میں اللہ سے مصیبت سے پناہ مانگ رہا ہوں, تو مصیبتیں تو میں نے گھر میں خود پالی ہوئی ہیں. شادی شدہ لوگ, بعض لوگوں کی یہ رائے ہوتی ہے, تو یوں دعا مانگو, ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین, اے اللہ ہمیں ہماری ازواج یعنی بیویوں اور اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک. یہ دعا عورت بھی مانگ سکتی ہے, کیونکہ زوج کا لفظ بیوی پر بھی اور شوہر پر بھی. آنکھوں کی ٹھنڈک دے, ان کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے, جب ہم گھر آئیں تو خوشی ہو, میری وائف بیٹھی ہوئی ہے ماشاءاللہ, میرے بچے بیٹھے ہوئے ہیں, خوشی ہو. یہ نہ ہو کہ جب گھر آئے تو پتہ چلا بیگم میکے گئی ہے تو خوشی سے پاگل ہو جائے آدمی, جیسے کہ آج کل ہو رہا ہے. آدمی کا دکھایا اس کی بیوی میکے جا رہی ہے تو وہ بڑا پریشان نہ کہ یار جا رہی ہے, کچھ افسوس ہوا, اور ادھر منہ کر کے خوشی سے ناچ رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو یہ کنڈیشن نہ ہو. اے اللہ ہمارے گھر والوں کو اور اولاد کو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک. آنکھوں کی ٹھنڈک کا یہاں مطلب یہ ہے کہ ان کو نیک بنا دے. ان کو کیا بنا دے؟ نیک, شریف, شرفا. نماز روزے میں لگے ہوئے ہوں, گھر جاؤ تلاوت کا ماحول ہو, دعاؤں میں لگے ہوئے ہوں, تلاوت کر رہے ہوں, تو جس کی فطرت صحیح ہو اسے یہ عمل دیکھ کر اس کی آنکھیں کیا ہو جاتی ہیں؟ ٹھنڈی. اور اگر آپ گھر میں گئے, بیگم صاحبہ ڈرامہ دیکھ رہی ہیں, سین چل رہا ہے بڑا ٹائٹ قسم کا نا, اور بچے بھی پب جی پہ لگے ہوئے ہیں, فلمیں دیکھ رہے ہیں, میوزک سن رہے ہیں, خدا کی قسم اس سے آپ کی آنکھیں ٹھنڈی نہیں ہوں. میں لوگوں سے کہتا ہوں اپنی بچی کو اسکارف پہناؤ, پراپر ڈریس پہناؤ, پھر دیکھو کتنی پیاری لگے گی آپ کو. اور آپ اس اسکارف جو ہے نا, اور اسکرٹ پہنا دو, سلیو لیس کپڑے پہنا دو, آپ کو وہ آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں لگے گی. گھر کا ماحول دینی ہو, طہارت کا, نماز کا, تلاوت کا, معمولات کا. تبلیغ والے کروا دیتے ہیں, اپنی عورتوں کو تبلیغ میں وقت لگواؤ گے تو گھر میں یہ معمولات شروع ہو جائیں گے. تبلیغ میں بڑی جان ہے. بڑے بڑے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے, بیگم کنٹرول میں تھی, تبلیغ میں لے گئے, صحیح ہو گئی, وہ گھر کا ماحول بن گیا. اور گھر کا ماحول عورت سے بنتا ہے, آدمی سے نہیں بنتا. تو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا, یہ اسی کی تفسیر ہے. اور ہمیں پرہیزگاروں کا امام بنا. یہ مطلب نہیں کہ اگلے الیکشن میں ہم جیت جائیں. پرہیزگاروں کا امام کا مطلب امام تو ہم ہیں ہی, ہمارے ماتحتوں کو پرہیزگار کر دے, اچھے لوگوں کے سربراہ ہوں ہم. تو بیوی بچے آپ کے ماتحت ہوتے ہیں نا, تو ہمیں ان کو کیا بنا دے, تو پرہیزگار بنا دے. تو یہ دعا بھی بہت امپورٹنٹ ہے. اللہ نے نیک لوگوں کی صفات میں یہ دعا بھی بیان کی ہے کہ وہ ہم سے یوں دعا مانگتے ہیں. اور دو دعائیں اور جلدی سے بتا دوں, یہ ٹاپک نہیں تھا, لمبا ہوتا جا رہا ہے مسلسل, اس پہ میں مستقل انشاءاللہ بیان کروں گا. دو دعائیں اور لیلۃ القدر میں, اور ویسے بھی معمول بنائیں. ایک دعا یہ کہ جہنم کی آگ سے خلاصی, بار بار قرآن یہ بیان کرتا ہے, جنت کی طلب اور جہنم کی آگ سے خلاصی. قرآن بار بار کہتے ہیں ہمارے نیک بندوں کے دل میں جنت کی اتنی لالچ ہے کہ راتوں کو اٹھ اٹھ کے اللہ کو پکارتے ہیں کہ اللہ ہمیں اس جنت کا وارث بنا دے, محروم نہ کرنا اس جنت سے. جن کا آخرت پر ایمان نہیں ہے نا, انہوں نے جنت کو دوسرے درجے پہ رکھا ہوا ہے. میں بھی ہو سکتا ہے جنت ہو, مل جائے تو ٹھیک ہے, اس طرح سے مانگ رہے ہوتے ہیں. آپ مجھے بتاؤ, دنیا میں آپ کو کوئی ایسا پیکج دیا جائے کہ یہ کر لو تو تمہیں پھر اس کے بدلے میں یہ ملے گا, اس میں 1000 گز کا بنگلہ ملے گا, اور ایسا بنگلہ ہوگا, کروڑوں روپے کا بنگلہ ہوگا, اس میں پھر تمہاری بڑی اچھی شادی ہو جائے گی, بہت خوبصورت بیوی ملے گی تمہیں, اور اس میں تمہاری خوراک ایسی ہوگی, تمہاری جوانی 100 سال تک رہے گی, ہے بھائی, اور تمہیں جناب کروڑوں کروڑوں روپے کی گاڑیاں ملیں گی. یعنی جنت کے 10ویں حصے کی بات اگر ہم سے کی جائے دنیا میں, تو میرا خیال ہے سارا دن اس کی تلاش اور طلب کے علاوہ ہمارا کوئی کام نہیں ہوگا. کیونکہ یقین ہے نا, اس دنیا کو دیکھا ہوا ہے, آخرت کو دیکھا نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہمارے نیک بندے راتوں کو اٹھ کے اللہ سے کیا مانگتے ہیں؟ جنت. کہ اللہ ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسولک, اے اللہ تو نے پیغمبروں کی زبان سے جس جنت کا ہم سے وعدہ کیا ہے وہ اس وعدے سے ہمیں محروم نہ کرنا, وہ دینا ہمیں جنت, ہم محتاج ہیں اس کے. وہ بڑی دلنشیں جنت ہے, ایسا نہ ہو کہ نیک لوگ اس میں جا رہے ہوں اور ہمیں اس سے روک دیا جائے. اس وقت یہ منظر قہر بن کے گرے گا آپ کے اوپر, یہ بہت بڑی ٹینشن ہوگی. اور جہنم کی آگ سے پناہ, ربنا اصرف عنا عذاب جہنم, جہنم کی آگ کو ہم سے دور کر دے. تو یہ چند دعائیں ہیں جو مانگا کرے پابندی کے ساتھ. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟